बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, वेलकम टू सुपीरियर ग्रुप ऑफ कॉलेज मियां वाली। बेटा ऑनलाइन क्लासेस के हवाले से आज हमारा लेक्चर नंबर 2 है, जिसके अंदर हम डिस्कस करेंगे पेपर पैटर्न। अपने प्रीवियस लेक्चर में हमने डिस्कस किया था, जनरल डिस्कशन की थी कंप्यूटर के बारे में, और आज हम देखते हैं पेपर पैटर्न। तो बेटा ओवरऑल जो आईसीएस में आपके कंप्यूटर साइंस सब्जेक्ट के टोटल मार्क्स हैं वो 200 मार्क्स हैं बेटा, जिसमें से आपके 150 मार्क्स थ्योरी के होते हैं और 50 मार्क्स जो होते हैं वो आपके प्रैक्टिकल मार्क्स होते हैं। तो 150 जो थ्योरी के मार्क्स हैं बेटा, पार्ट 1 75 मार्क्स, इसी तरह पार्ट 2 75 मार्क्स, यानी पार्ट 1 का अलग पेपर होगा जो कि 75 मार्क्स का होगा, और पार्ट 2 का अलग थ्योरी का पेपर होगा जो कि 75 मार्क्स का होगा। प्रैक्टिकल पेपर आपका एक ही होता है जो सेकेंड ईयर के पेपर्स के बाद होता है, जिसमें पार्ट 1 का हिस्सा भी इंक्लूड होता है और पार्ट 2 का भी, यानी पार्ट 1 में से 25 मार्क्स इंक्लूडेड होते हैं उस प्रैक्टिकल पेपर में, और पार्ट 2 में से भी 25 मार्क्स का पेपर होता है। नेक्स्ट बेटा डिस्कस करते हैं हम कि आपका जो फर्स्ट ईयर का पेपर होना है वो उसका एक्चुअल पेपर पैटर्न क्या है। तो बेटा पेपर जैसे मैंने आपको अभी बताया है कि वो फर्स्ट ईयर का हो या सेकंड ईयर का, वो थ्योरी का जो पेपर होगा उसके मार्क्स 75 होंगे, और जो आपको टाइम अलाउड होता है वो 2 आवर्स 30 मिनट अलाउड होते हैं। आपका एक ऑब्जेक्टिव पोर्शन होता है पेपर का और एक सब्जेक्टिव पोर्शन होता है, यानी पेपर को दो मेजर हिस्सों में डिवाइड किया जाता है। आपको 2 पेपर मिलते हैं, एक ऑब्जेक्टिव पेपर मिलता है और एक सब्जेक्टिव पेपर मिलता है। तो सबसे पहले आपको ऑब्जेक्टिव पेपर मिलता है। ऑब्जेक्टिव पेपर के अंदर बेटा एमसीक्यूज गिवन होते हैं, जिसमें से आपने करेक्ट ऑप्शन को क्या करना होता है, चूज करना होता है। इसकी जो टोटल मिनट्स आपको अलाउड है वो 20 मिनट्स आपके पास हैं। 20 मिनट्स के अंदर आपको ये कंप्लीट करना होता है और फिर ये पेपर आपसे वापस ले लिया जाता है। और जो मैक्सिमम मार्क्स होते हैं बेटा इसके, वो 15 मार्क्स होते हैं, यानी आपके पास जो ऑब्जेक्टिव पेपर होगा उसके टोटल नंबर 15 है और 20 मिनट के अंदर आपको ये अटेम्प्ट करना होगा। फॉर एग्जांपल एक एमसीक्यूज देख लेते हैं कि किस तरह का ये पेपर के अंदर क्वेश्चन आते हैं। जैसे एक क्वेश्चन है माउस इज यानी आपने बताना है कि ये जो माउस है कंप्यूटर का एक पार्ट, वो कंप्यूटर की डिवाइस जो है वो किस तरह की डिवाइस है, आउटपुट डिवाइस है, इनपुट डिवाइस है, स्टोरेज डिवाइस है, या इनमें से कोई ऑप्शन भी करेक्ट नहीं है। तो जैसे कि आपको पता है माउस जो है वो इनपुट डिवाइस है, तो आप इनपुट डिवाइस बी को क्या करेंगे, सर्कल करेंगे अपनी आंसर शीट पे। तो नेक्स्ट बेटा हम देखते हैं सब्जेक्टिव पोर्शन के। सब्जेक्टिव पोर्शन जो है वो जो सब्जेक्टिव पेपर आपको दिया जाएगा ऑब्जेक्टिव पेपर के बाद, उस पे बाकायदा टाइम मेंशन होता है जो कि 2 आवर्स और 10 मिनट्स आपको क्या होते हैं, अलाउड होते हैं बेटा। और मैक्सिमम मार्क्स जो उसके होते हैं वो 60 टोटल। जैसे कि आपको पता है 75 मार्क्स का पेपर होना है, तो 15 का आपका हो गया ऑब्जेक्टिव, तो बाकी आपके जो 60 मार्क्स हैं वो सब्जेक्टिव पोर्शन में से होते हैं, और टाइम अलाउड आपको 2 और 10 मिनट्स हैं। बेटा आपका जो सब्जेक्टिव पेपर होगा, ये एक ही पेपर आपको सब्जेक्टिव मिलेगा, लेकिन इसके भी 2 हिस्से होते हैं, 2 पोर्शंस के अंदर डिवाइड किया जाता है। एक शॉर्ट क्वेश्चन का पोर्शन होता है बेटा और एक लॉन्ग क्वेश्चन का पोर्शन होता है। शॉर्ट क्वेश्चन का पोर्शन जो है वो इस पूरे पेपर के अंदर मैक्सिमम मार्क्स रखता है। जैसे कि यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है कि 36 मार्क्स जो है वो आपके शॉर्ट क्वेश्चन में से आ सकते हैं। तो बेटा शॉर्ट क्वेश्चन के पोर्शन को भी टोटल 3 सेक्शंस के अंदर डिवाइड किया जाता है, यानी ये 3 अलग सेक्शन बने होंगे। हर सेक्शन के अंदर आपके पास टोटल 9 क्वेश्चंस होते हैं। हर सेक्शन के अंदर
آپ کے پاس ٹوٹل 9 کویشچنز ہوں گے اور اس میں سے آپ کو اٹیمپٹ 6 کرنے ہوں گے. یعنی پہلا جو سیکشن ہوگا اس میں سے 9 میں سے 6 کریں گے تو اس سیکشن میں سے آپ 12 مارکس کیا کر سکتے ہیں میکسیمم لے سکتے ہیں. پھر سیکنڈ سیکشن میں سے بھی آپ 12 مارکس لے سکتے ہیں اور تھرڈ میں سے بھی. تو ٹوٹل مارکس آپ کتنے اس میں سے لے سکتے ہیں بیٹا 36 مارکس. تو ہر سیکشن میں سے 9 کویشچن میں سے آپ کو 6 اٹیمپٹ کرنے ہیں، 3 کی چوائس ہوتی ہے. لانگ کویشچنز کے پورشن کو دیکھیں تو بیٹا لانگ کویشچن میں جو ٹوٹل مارکس ہیں وہ 24 ہیں اور اس میں آپ کو ٹوٹل 5 کویشچن گیون ہوتے ہیں. یعنی لانگ کویشچن جو آپ کو گیون ہوں گے وہ 5 گیون ہوں گے اور اس میں سے آپ نے اٹیمپٹ جسٹ 3 کرنے ہیں. تو ہر ایک کویشچن کے ایکول 8 مارکس ہوتے ہیں تو 3 ملٹیپلائی بائی 8 24 مارکس. اس طرح آپ کے ٹوٹل سبجیکٹو میں سے 60 مارکس بنتے ہیں اور آبجیکٹو کے 15 کو ملا کے 75. بہت آسان ہے بیٹا، اس میں سے اسٹوڈنٹ 75 مارکس بھی لیتے ہیں اور اکثر اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ 70+ مارکس ایزیلی لے سکتے ہیں. یہاں پہ بیٹا آپ کو سیمپل پیپرز گیون ہے. یہ آبجیکٹو پیپر ہے، سیمپل پیپر ہے بیٹا. اس کو غور سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ آبجیکٹو جو پیپر ہوتا ہے جو بورڈ کی طرف سے آپ کو دیا جائے گا ایگزامز کے اندر، وہ کچھ اس طرح کا ہوتا ہے. آپ کے پاس ٹوٹل یہاں پہ نظر آ رہا ہے کہ 15 نمبر آف کویشچنز ہیں اور ہر کویشچن کے 4 آپشن گیون ہیں جس میں سے آپ کو ایک سلیکٹ کرنا ہوتا ہے. میکسیمم مارکس 15 اور ٹائم الاؤڈ آپ کے پاس 20 منٹس ہیں. یہ کچھ انسٹرکشن ہیں جن کو آپ پڑھ سکتے ہیں. بیٹا یہاں پہ رول نمبر وغیرہ لکھنا ضروری ہوتا ہے. نیکسٹ بیٹا سبجیکٹو پیپر کو سیمپل سبجیکٹو پیپر کا دیکھتے ہیں. سبجیکٹو پیپر کا سیمپل بیٹا یہاں پہ دیکھیں کہ جو یہاں پہ ٹائم ہے وہ 2 اور 10 منٹس ہے بیٹا. میکسیمم مارکس جو ہیں وہ 60 ہیں اور یہ دیکھیں سب سے پہلے جو پورشن ہے وہ شارٹ کویشچن کا ہے. تو شارٹ کویشچن کا سیکشن 1 اس میں دیکھیں ٹوٹل جو آپ کے پاس نمبر آف کویشچن ہیں وہ 9 ہے اور وہاں پہ اوپر آپ پڑھ سکتے ہیں نوٹ کے اندر کہ اینی 6 پارٹ فرام دا فالوئنگ. یعنی آپ کو اٹیمپٹ کرنے ہیں یا آنسر دینے ہیں کتنے 6 پارٹ کے. تو ٹوٹل 9 تو 6 ملٹیپلائی بائی 2 12. اسی طرح دیکھیں آپ دوسرے سیکشن کے اندر، تو سیکشن جو سیکنڈ ہے آپ کا وہ ہے کہ آپ نے بیٹا اس میں سے بھی 6 کویشچن جو ہے وہ اٹیمپٹ کرنے ہیں آؤٹ آف 9. یعنی ٹوٹل نمبر آف 9 کویشچنز آپ کو گیون ہے جس میں سے آپ کو 6 اٹیمپٹ کرنے ہیں تو 12 مارکس کا یہ آپ کا پیپر بنے گا. اسی طرح بیٹا آپ تھرڈ کویشچن کو دیکھیں کیونکہ کویشچن نمبر 4 ہے، کیونکہ ہمارا کویشچن نمبر 1 جو ہوتا ہے وہ ہمارا آبجیکٹو کا ہوتا ہے. تو کویشچن نمبر 4 کے اندر آپ دیکھیں کہ آپ کے پاس جو ٹوٹل نمبر آف کویشچنز گیون ہے وہ بیٹا 9 ہے اور اس میں سے بھی آپ کو 6 اٹیمپٹ کرنے ہیں تو 12. یعنی یہ شارٹ کویشچن کا جو پورشن ہے وہ آپ کا 36 مارکس کا ہوتا ہے. نیکسٹ جو سیکشن ہے وہ آپ کا لانگ کویشچن کا ہے بیٹا. لانگ کویشچن کے اندر آپ دیکھیں کہ 5 6 7 8 9 یعنی یہ کویشچن نمبر 5 بنتا ہے کیونکہ کویشچن نمبر 4 تک ہمارے شارٹ کویشچن ہو چکے ہیں. تو کویشچن نمبر 5 سے لے کر 9 تک یہ ٹوٹل نمبر آف 5 کویشچن بنتے ہیں لانگ کویشچن اور اس میں سے اٹیمپٹ آپ نے جسٹ 3 کرنے ہیں تو 8 ملٹیپلائی بائی 3 24 مارکس. یہ ہے ہمارا سبجیکٹو سیمپل پیپر. بیٹا امید کرتے ہیں کہ آپ کو بہت اچھی طرح سے پیپر پیٹرن سمجھ آ گیا ہوگا. اگر بیٹا کسی بھی قسم کی کوئی کیوری ہے، کوئی کویشچن ہے، کوئی چیز آپ کو سمجھ نہیں آئی تو آپ بیٹا کویشچن کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ بیٹا. اللہ حافظ.